नजीब साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू भी सुना। क्या आप इस बात से मिफ्ता साहब की एग्री करते हैं कि क्योंकि अमेरिका और उससे मुंसलिक इदारे सब कुछ अपने भी एक तगय्युराती अमल, अगर मैं बहुत ही नाइसली इस बात को कहूं, उससे गुजर रहे हैं। उनको अपनी फिक्रें लाहक हैं, पूरी दुनिया का वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है, उससे जुड़ी पॉलिटिक्स भी है, अभी बहुत सारी चीजें सेटल होनी अगले 6-8 महीने के अंदर। क्या वो तमाम मामलात भी आईएमएफ के साथ मुज़ाकरात पे असरअंदाज होते हैं, हो सकते हैं, या ये उससे जुदागाना मामला है, इसका उससे कुछ लेना देना नहीं है? So Maria, the ideal situation is कि जब भी कोई मिशन विजिट करे कोई होस्ट कंट्री, तो होस्ट कंट्री इतनी प्रिपेयर्ड हो टेक्निकल पे भी और पॉलिसी मुज़ाकरात पे भी कि जो एग्रीमेंट है, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जिसको कहते हैं, वो इंक हो जाए। जब हमने 13-16 का प्रोग्राम रन किया तो 12 के 12 जो एग्रीमेंट्स थे वो उसी वक्त हुए, सिवाय एक बीच में थोड़ा सा डिले हुआ था। पाकिस्तान ने हमेशा, पाकिस्तान हैज फाउंड इट हार्ड टू रीच स्टाफ लेवल एग्रीमेंट्स, इसीलिए 24 में से बहुत कम प्रोग्राम्स हैं जो पाए तकमील तक पहुंचे। सो दैट्स इंपॉर्टेंट टू नो। अब जो इस वक्त की सिचुएशन है वो ये है कि देखें, एक तो टेक्निकली यू हैव टू सैटिस्फाई, पहले आपको अपना काम पूरा करना है। मतलब 8 स्ट्रक्चरल बेंचमार्क्स थे, अगर आप उनको जाकर जब तक जुजियात में नहीं देखेंगे और उनकी क्वालिटी को एसरटेन नहीं करेंगे तो ये गुफ्तगू सतही हो जाएगी। और उन 8 में से जब मैं देखता हूं तो आपने जब अमेंडमेंट करनी थी सॉवरन वेल्थ फंड की फॉर एग्जांपल, अगर वो नहीं हुई तो ऑब्वियसली देयर इज अ डिस्कशन। अगर आपने नेशनल फिस्कल पैक्ट करना था तो उसकी क्या क्वालिटी थी, क्या आपने कोई रिपोर्ट बनाई जो आपने बनानी थी जिससे डेवोल्यूशन आपने इंश्योर करना था 18वीं तरमीम के मुताबिक। सो मैं आपको इसलिए ये चीज रख रहा हूं कि दिस इज नॉट एज सिंपल के एक गुफ्तो शनीद हो रही है। सो टेक्निकली देन यू कम ऑन टू द नंबर्स। अगर आपका 380 अरब का पहला शॉर्टफॉल है और आपका टोटल शॉर्टफॉल बनता है 600-700 अरब का, तो जो आपका प्राइमरी सरप्लस है, जिसको इस वक्त फंड ने ज्यादा अहमियत दी हुई है, यानी कि आप निकाल दें मार्कअप पेमेंट को, तो फिर आप उसको कैसे पूरे करेंगे? इसके बाद आपको इसकी जो पॉलिसी सामने रखनी है कि आप क्या तब्दीलियां करेंगे एक्सपेंडिचर में टू गेट टू दैट। ये 2 बातें करके आईएमएफ देन तवातर से रात को जब सरीना में बैठा होता है, इट्स एग्जैक्टली हाउ दिस वर्क्स, वो अपने एफएडी डिपार्टमेंट या मॉनेटरी डिपार्टमेंट से गुफ्तो शनीद कर रहा होता है और शेयर कर रहा होता है, और वो मॉडल कर रहे होते हैं कि क्या ये जो कह रहे हैं ये पूरा उतरेगा कि नहीं उतरेगा। उसमें जब कुछ कबातें रह जाती हैं तो देन एट पॉलिसी लेवल आप उसको और निखारने की कोशिश करते हैं और एंड करने की कोशिश करते हैं। पाकिस्तान का फंड को छोड़ना, 15-16 अरब डॉलर मौखर कराने हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का चैलेंज है, मैक्रो स्टेबिलिटी जिसको आप कहती हैं बड़ी आसान फहम लफ्जों में, अफरात ज़र में कमी, करंट अकाउंट का संभलना, रिजर्व्स का 11 अरब डॉलर पे जाना, ये सब फंड की एंगेजमेंट की वजह से है। सो वी हैव टू स्टे दिस कोर्स, बट यू हैव टू डू योर होमवर्क सो थरली कि जहां पे भी कबाते हैं, जहां पे भी जुजियात में जाके, मसलन ताजिर दोस्त स्कीम है नहीं पूरी हुई, दैट्स ओके, यू कैन गो एंड डू समथिंग एल्स। ऐसे होता है। हम जब भी, मैंने पाकिस्तान के 2 प्रोग्राम सपोर्ट किए हैं एज अ कोर टीम मेंबर, हम उसको यू कम अप विद समथिंग एल्स। ये शायद चीजों की अभी कुछ अरसा लगेगा। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो इस पिक्चर में मिस हो रही है, वो ये कि ये सारा कुछ कल्मिनेट होना है कि बजट FY26 क्या बनना है और उसमें क्या हुकूमत मांगेगी कि हम क्या इनकम टैक्स कम करना चाहते हैं और उसके जो सेटअप्स हैं वो क्या आएंगे। आई थिंक दैट्स वेयर वी स्टार्ट। दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग। तो शहबाज साहब, जो होमवर्क वाली बात कर रहे हैं, चूंकि आपने इसको बड़ा ही अग्रेसिवली फॉलो किया इस पूरे इशू को, होमवर्क पाकिस्तानी हुकूमत का आपको यहाँ पे कैसा लगा? जब खासतौर पे जब टीमें आती हैं तो आपकी अपनी प्रिपेयर्डनेस होती है, और दूसरा है कि कौन सी शराइत ऐसी है जो पाकिस्तान आपको लगता है मनवाने में कामयाब हो जाएगा, और कौन से ऐसे सख्त फैसले हैं जो भी हम बकल अप कर लें और ये हमें वो करने पड़ेंगे इम्प्लीमेंट? मिस मारिया, इस प्रोग्राम का जो स्टार्ट ही वो अच्छा नहीं हुआ था। इसका जो मिशन आया था ना मुज़ाकरात के लिए, वो मई 2024 में आया, वो वापस चला गया बगैर स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के, और 12 जुलाई 2024 को तकरीबन 3 माह के बाद स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ था 7 अरब डॉलर के प्रोग्राम का। फिर जैसे ही सितंबर 2024 में प्रोग्राम की मंजूरी होती है, मिशन जो दोबारा आ जाता है नवंबर में, क्योंकि प्रोग्राम ऑफ ट्रैक हो जाता है। वहां से कुछ, जब इमरजेंसी मिशन पाकिस्तान आया तो इन्होंने कुछ वहां पे इकदाम करना शुरू किए। प्राइम मिनिस्टर ने ओनरशिप ली, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने ओनरशिप ली, लेकिन फिर वही मसले थे। FBR सामने आ गया जी कि आपने हमसे पूछे बगैर इतना बड़ा टारगेट रख लिया,
فوڈ منسٹری نے اعتراض کر دیا جی کہ آپ نے ہم سے پوچھے بغیر فوڈ سپورٹ پرائز جو ہے وہ آپ نے طے کر لی، ان کو ختم کرنا. اسی طریقے سے کامرس منسٹری کے کچھ اعتراضات تھے. پھر پیٹرولیم ڈپارٹمنٹ کے اعتراضات تھے جی آپ نے ہم سے پوچھے بغیر جو کیپٹیو پاور پلانٹس کی کیسے آپ نے گیس اس کو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا. یہ سارے جو بلیمز تھے فائنانس منسٹری کے اگینسٹ جا رہے تھے. تو وہاں سے نا فائنانس منسٹری ہوگی ڈیفینسو. تو انہوں نے اس دفعہ غالباً ان کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ جو بھی انہوں نے بات کرنی ہے، جو بھی ٹارگیٹس آئی ایم ایف نے طے کرنے ہیں، اہداف طے کرنے ہیں، ان منسٹری سے ڈائریکٹ کمیونیکیٹ کرے اور ہمارے اوپر بات نہ. انہوں نے اپنی جو اپنے اوپر کوئی برڈن یا بوجھ دینے کی بجائے انہوں نے ان کی طرف ڈائریکٹ کر دیا. ہمیشہ ویسے فائنانس منسٹری کا سینٹرل رول ہوتا ہے اور اس کی موجودگی میں ساری چیزیں ہوتی ہیں. اسی طریقے سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، یہ مفتاح اسماعیل صاحب بہتر گائیڈ کر سکتے ہیں اس کے اوپر، فار دا فرسٹ ٹائم ان سے علیحدہ مذاکرات ہوئے. کچھ ان کے راؤنڈ میں ہوئے، کچھ اسلام آباد میں ہوئے. ورنہ فائنانس منسٹری اسٹیٹ بینک یہ ایک جگہ پہ بیٹھ کے بائیں لاش بات کر رہے ہوتے. کچھ ان کی علیحدہ میٹنگ ضرور ہوتی ہے بٹ کراچی میں نہیں ہوتی تھی. تو یہ اس قسم کی اس دفعہ ان کی اسٹریٹجی. جو ایک اور پرابلم آیا اس دفعہ وہ یہ کہ جو ایک میمورینڈم فار اکنامک اینڈ فائنینشیل پالیسیز کا ایک ڈاکیومنٹ ہوتا ہے MEFP، جس کو عام زبان میں کہا جاتا ہے. MEFP کا ڈاکومنٹ ہی آپ کے پاس ٹائم سے نہیں آ رہا. وہ IMF نے ڈرافٹ دے رہا ہوتا ہے حکومت پاکستان کو. وہ ٹائملی ان کے پاس ڈرافٹ نہیں آتا. وہ ڈرافٹ ان کے پاس آئے گا، اس کے اوپر کنسنسس ہوگا تو اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہوگا نا. وہ ڈرافٹ ان کے ساتھ لیٹ شیئر ہوتا ہے باوجود اس کے کہ ہر چیز یہ کہہ رہے ہیں ٹھیک جا رہی ہے. اب یہ وہ چیزیں جو انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ ایوری تھنگ واز ناٹ دیٹ ویل ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے. تیسری اینڈ مور امپورٹنٹلی کہ جو کچھ کنڈیشنز تھی کریٹیکل وہ ٹائم پہ امپلیمنٹ نہیں ہوئی. جو مفتاح اسماعیل صاحب نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ جہاں پہ آپ نے کچھ چابی وہ تالا لگا کے چیزوں کو روکنا تھا روک دیا. آپ نے فسکل والی سائڈ پہ پرفارمنس دکھا دی. جہاں پہ اسٹرکچرل ریفارمز کرنی تھی، تاجر دو اسکیم بری طرح ناکام ہوئی. ریئل اسٹیٹ سیکٹر کوئی کامیابی ان کو نہیں ہوئی. انہوں نے ساورن ویلتھ فنڈ کیونکہ یہ مشکل فیصلے تھے نا. پھر آپ نے ساورن ویلتھ فنڈ کے ایکٹ میں دسمبر 2024 تک ترمیم کرنی تھی، نہیں کر پائے. ایگریکلچر انکم ٹیکس کا جو قانون تھا 1 اکتوبر تک پاس ہونا تھا، نہیں کیا، لیٹ پاس کیا. 1 جنوری سے امپلیمنٹ ہونا تھا، نہیں ہوا ابھی تک. پرائیویٹائزیشن ایک بھی نہیں ہوئی. اسی طرح پاور سیکٹر میں کچھ انہوں نے پرفارمنس دکھائی، اس کی وجوہات کچھ اور ہے. میں ان کی جو پرفارمنس اس کو اوور شیڈو نہیں کرنا چاہتا، وہ آپ کو چند دنوں میں پتہ چل جائے گا. اچھا ایز اے ہول اگر IMF کا یہ پہلا نہ ہوتا، یہ میری اسیسمنٹ میں آپ کو دے رہا ہوں، اگر پہلا ریویو IMF کا نہ ہوتا تو جتنی پازیٹیو اسٹیٹمنٹ آئی اتنی پازیٹیو اسٹیٹمنٹ بھی نہ آتی. اگر تیسرا یا چوتھا ریویو ہوتا ہے. پہلے ریویو کے ٹائم پہ اس کو آف ٹریک ہو جانا IMF کے بھی نہیں تھا. تو ایک بڑی ہی پازیٹیو اسٹیٹمنٹ آئی ہے، لیکن جو اسٹرکچرل چیزیں انڈر لائن ہونی تھی وہ ابھی تک نہیں ہو سکی.